बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है बखैर और सेहतमंद होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम 5वीं जमात की उर्दू की किताब का नया सबक पढ़ने जा रहे हैं। इससे पहले कि हम सबक शुरू करें, ज़रा इन सवालों के जवाब दीजिए। नंबर 1, पाकिस्तान कब बना? नंबर 2, हम यौम आज़ादी कब मनाते हैं? नंबर 3, पाकिस्तान के किसी और कौमी त्यौहार का नाम बताएं। जी हाँ, आपकी बात दुरुस्त है। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को वजूद में आया। हम हर साल 14 अगस्त को यौम आज़ादी मनाते हैं। पाकिस्तान के कई कौमी त्यौहार हैं, जैसे यौम आज़ादी, यौम पाकिस्तान, यौम कायद आज़म वगैरह। हमारा आज का सबक यौम आज़ादी से मुतल्लिक है। हमारे सबक का नाम है आज़ादी मुबारक। प्यारे बच्चों, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आइए जाने एक अहम बात। पाकिस्तान के मुख्तलिफ कौमी त्यौहार हैं, जैसे यौम आज़ादी 14 अगस्त, यौम पाकिस्तान 23 मार्च, यौम यकजहती कश्मीर 5 फरवरी, यौम तासीस आज़ाद हुकूमत 24 फरवरी। बच्चों, सबक पढ़ने से पहले आपको कुछ अहम अल्फाज के मायने बताऊंगी ताकि सबक का मतलब समझने में आसानी रहे। आंखें मूंदना, आंखें बंद करना। टें टें टें, तोते की आवाज। कैलेंडर, जदवल जो साल के दिनों के लिहाज से मुरतब किया जाता है। मुसम्मम, पक्का। जिद्दोजहद, कोशिश। सरफराजी, सरबुलंदी। गुलदान, जिसमें फूल रखे जाते हैं। तले, नीचे। रोड़े अटकाना, रुकावटें डालना। कुमकुमे, चिराग, बल्ब। बेकार, फजूल। बेमायनी, फजूल। घड़ियाल, बड़ी घड़ी। अल्फाज के मायने समझने के बाद आइए सबक शुरू करते हैं। खालिद ने सुबह की नमाज पढ़ी और बिस्तर पर आकर लेट गया। रोशनी फैल रही थी, लेकिन सूरज निकलने में अभी कुछ वक्त बाकी था। उसने आंखें मूंद ली। मियां मिठू अपने पिंजरे में बोला, टें टें टें। खालिद ने आंखें मलते हुए सामने देखा, फिर आंखें बंद कर ली। मियां मिठू फिर बोला, टें टें टें। खालिद ने फिर आंखें खोल दी। मियां मिठू जैसे खालिद को कुछ याद दिलाने की कोशिश कर रहा हो। टें टें टें। खालिद ने याद करने की कोशिश की, लेकिन उसे कुछ याद न आया। अचानक उसकी नजर घड़ियाल के साथ लगे कैलेंडर पर पड़ी। कैलेंडर पर तारीख नुमाया थी, 14 अगस्त। खालिद उछल पड़ा। आजादी का दिन मुबारक। आहा, आज तो यौम आजादी है। मियां मिठू, तुम्हें भी यौम आजादी मुबारक हो। खालिद कूद कर बिस्तर से उतरा। प्यारे बच्चों, यहाँ पर जरा ठहरिए। मैं आपसे एक सवाल करती हूँ ताकि पता चले कि आप सबक तवज्जो से सुन रहे हैं या नहीं। सोचिए और बताइए। खालिद क्या कहते हुए उछल पड़ा? जी हाँ, आपकी बात दुरुस्त है। खालिद ये बात कहते हुए उछल पड़ा, आजादी का दिन मुबारक। सूरज तुलू हो चुका था। नाश्ता करने के बाद सब घर वाले अपने अपने कामों में मसरूफ थे। छोटा सा साफ सुथरा घर आज और भी साफ सुथरा नजर आ रहा था। सलमा बाजी ने क्यारी से फूल तोड़कर गुलदानों में सजा रखे थे। सहन में झंडियां सजी हुई थी। सब बच्चे यौम आजादी पर बहुत खुश थे। खालिद भी जल्दी जल्दी तैयार हुआ और अब्बाजान के पास आकर जोर से बोला, पाकिस्तान। उस पर सब ने कहा, जिंदाबाद। तारिक ने कहा, अब्बाजान, आजादी के दिन हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं, घरों और दुकानों पर झंडियां लगाते हैं। हाँ, और चिरागा भी तो करते हैं, नन्ही बोली। अब्बाजान ने कहा, हाँ बेटा, चिरागा भी करते हैं और मस्जिदों में वतन की सलामती, तरक्की और सरफराजी के लिए दुआएं भी मांगते हैं। नन्ही ने सवाल किया, अब्बाजान, हम यौम आज़ादी सिर्फ 14 अगस्त ही को क्यों मनाते हैं? अब्बाजान ने बताया, बेटी, 14 अगस्त को हमने अंग्रेजों से आज़ादी हासिल की थी। हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान बना था, इसलिए हम उस दिन यौम आज़ादी मनाते हैं। प्यारे बच्चों, आपकी तवज्जो सबक की तरफ है ना? अच्छा, तो फिर सोचिए और बताइए,
کس کی رہنمائی میں مسلمانوں نے اپنا وطن بنایا؟ قائد اعظم کی رہنمائی میں مسلمانوں نے اپنا وطن بنایا۔ آپ کا یہ جواب بھی درست ہے، ایسے ہی توجہ سے سبق پڑھتے رہا کریں۔ خالد نے پوچھا، قائد اعظم کی رہنمائی میں مسلمانوں نے اپنا وطن بنایا تھا نا؟ ابا جان نے بتایا، ہاں بیٹا، قائد اعظم نے مسلمانوں کو ایک جھنڈے تلے جمع کیا اور لوگوں کو ایک الگ اسلامی وطن قائم کرنے کے فائدے سمجھائے۔ انہیں بتایا کہ ان کے لیے اپنا الگ وطن ضروری ہے، جہاں وہ اسلام کے مطابق زندگی بسر کر سکیں، جس میں ہر کام قرآن کے قانون کے مطابق ہو۔ قائد اعظم کی بات مسلمانوں کو پسند آئی۔ وہ قائد اعظم کی قیادت میں متحد ہو گئے۔ سب نے مل کے کہا، لے کے رہیں گے پاکستان، بن کے رہے گا پاکستان۔ انگریز اور ہندو مسلمانوں کے پہلے ہی مخالف تھے۔ اس نعرے سے ان کی مخالفت اور بھی بڑھ گئی، تو انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان نہیں بننے دیں گے۔ لیکن قائد اعظم بھی مصمم ارادے کے مالک تھے۔ وہ اپنے مقصد پر ڈٹے رہے۔ انہوں نے ہندوؤں اور انگریزوں کو للکارا، تم کون ہوتے ہو ہمارے راستے میں روڑے اٹکانے والے؟ پاکستان خدا کے فضل سے بن کے رہے گا۔ قائد اعظم نے پاکستان کے قیام کے لیے سخت جدوجہد کی۔ ان کے ساتھ سب مسلمان بھی محنت کرتے رہے، جوان بھی، بوڑھے بھی، مرد بھی، عورتیں بھی، حتیٰ کہ بچے بھی۔ ان سب نے مل کر محنت کی اور آخر کار 14 اگست 1947 کو پاکستان بن گیا۔ ننھی نے جوش سے کہا، ابا جان، آزادی کیسی اچھی چیز ہے، اپنے ساتھ روشنیاں لاتی ہے، خوشیاں لاتی ہے۔ ہاں بیٹے، آزادی بہت اچھی چیز ہے، یہ بہت بڑی دولت ہے۔ اسی لیے تو ہم آج کے دن دعا کرتے ہیں کہ خدا ہمیں آزادی کی حفاظت کے لیے اپنا فرض پورا کرنے کی توفیق دے۔ آزادی کے بغیر زندگی بیکار ہے۔ خالد نے یہ سنا تو سوچ پہ پڑ گیا۔ کیا آزادی کے بغیر زندگی بیکار ہوتی ہے؟ خالد نے سوال کیا۔ ابا جان نے کہا، ہاں خالد، آزادی کے بغیر زندگی بے معنی ہوتی ہے۔ اس شام جب شہر کی دیواروں پر آزادی کے کمکمے جگمگ کر رہے تھے، خالد میاں مٹھو کو چوری دینے آیا تو مٹھو نے کہا، آزادی مبارک۔ خالد نے چپکے سے پنجرے کی کھڑکی کھول دی اور کہا، ہاں میاں مٹھو، تمہیں بھی آزادی مبارک۔ اب جلدی سے اڑ جاؤ ورنہ زندگی بیکار ہو جائے گی۔ میاں مٹھو پھر سے اڑے اور ایک درخت پر بیٹھ کر اپنی گول گول آنکھیں مٹکا کر بولے، آزادی مبارک۔ لیجئے بچوں، ہم نے سبق پڑھ لیا ہے۔ سبق کے مطابق یاد رکھنے کی باتیں یہ ہیں۔ یاد رکھنے کی باتیں، ہم 14 اگست کو یوم آزادی مناتے ہیں۔ آزادی کے بغیر زندگی بیکار ہوتی ہے۔ پیارے بچوں، ہم نے سبق پڑھا، اب ہم مشق کریں گے، لیکن اس سے پہلے آپ نے کچھ کام کرنے ہیں۔ کچھ بچے باری باری بآواز بلند سبق پڑھیں گے اور ایسے پڑھیں گے جیسے میں نے پڑھا ہے، یعنی درست لب و لہجے، تلفظ، تاکید اور ٹھہراؤ کے ساتھ۔ جب چند بچے پڑھ لیں گے تو سب بچوں نے خاموشی سے سبق کا مطالعہ کرنا ہے اور سبق سمجھنا ہے۔ جہاں مشکل پیش آئے گی تو استاد صاحب آپ کی مشکل حل کر دیں گے۔ اس کے بعد ہم مشق کریں گے۔ بچوں، آپ نے سبق پڑھ لیا، چلیں اب ہم مشق کرتے ہیں۔